अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार। आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। तारिक मतीन हमारे साथ मौजूद हैं। एक हुक्मरान इत्तेहाद ने 8 रुकनी बेंच को मुस्तरद कर दिया है। पहली बार देखा है कि अदालत ऐसा कर रही है। ये अदालत की साख ख़त्म कर देगा। इंसाफ का अमल बेमानी हो जाएगा। पार्लियामेंट के इख्तियारात पर शब खून मारा गया। मुज़ाहमत करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस थी हुक्मरान इत्तेहाद की, जो कि नहीं की गई, और काबीना का इजलास था जो कि मौखर किया गया, और साथ ही आज़म नज़ीरदार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वज़ीर आज़म हाउस पे इस वक्त पार्टी रहनुमाओं का इजलास भी जारी है। वज़ारत ख़जाना ने फ़ंड्स देने से इनकार कर दिया है। तारिक भाई, कैसे देख रहे हैं इस डेवलपमेंट को? अच्छा, नहीं देंगे हम? ये जो थी ना आज़म नज़ीर तारड़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, पहले इस पर जब बताया था आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उसमें एक और चीज़ देखने की है कि तारड़ साहब को हम जानते हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब को हम जानते हैं, कमर ज़मान कायरा साहब को हम जानते हैं, मियां इफ्तिखार साहब को हम जानते हैं जी। उसके बाद उसमें ऐसे चेहरे थे जिन्हें मैं नहीं जानता। अमीनुल हक साहब को भी हम जानते हैं। नाशना चेहरे। हाँ, मतलब हैरान कुन था मेरे लिए कि आधे चेहरे वो थे जिनको हम नहीं जानते। तो ये तो हुकूमत बार बार कह रही है मुज़ाहमत, अभी भी कहा मुज़ाहमत करेंगे, हम लड़ेंगे और बज़ोर कलम अपनी ताकत मनवाएंगे। तो बज़ोर बाजू नहीं कह रहे। हाँ, तो नहीं, ताकत मनवानी, बज़ोर बाजू मुनासिब भी नहीं होता ना हुकूमती मामला, और मनवा भी नहीं सकते, गैर आईनी हो जाएगा। बज़ोर बाजू कुछ और लोग मनवाते हैं, सियासी लोग नहीं मनवाते। अच्छा, अगर आपको मुज़ाहमत करनी है तो फिर आप हैं कहाँ? मुज़ाहमत करनी है तो फिर आप आ जाइए और मुज़ाहमत कीजिए, लेकिन मुज़ाहमत तो नहीं हो रही। शहबाज शरीफ साहब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में होने चाहिए थे, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिलावल भी होने चाहिए थे, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन लोगों के अलावा असद महमूद होने चाहिए थे, क्योंकि सरकर्दा रहा है। तो खालिद मुफ्ती साहब होने चाहिए थे। ये तमाम लोग होते फिर हम मानते, मैंगल साहब होते। अब इसमें आपने अननोन लोग बिठा दिए। ये रिप्ले किस चीज़ का? अच्छा, उस चीज़ का, वो जो करारदाद थी, रिजर्व सीट वाले, जो करारदाद थी उसमें रिजर्व सीट वाले थे। अब रिजर्व सीट वाले थे या ऐसे लोग थे जिन्हें बंदा ढूंढता फिरेगा ये कहाँ कहाँ के हैं। मतलब हैं तो वो लोग लाखों वोट लेकर आए हुए लोग, लेकिन जो वो है ना, वो सियासत जिसमें हम कहते हैं कि ये आके बात करते हैं और ये हुकूमत की तरफ से मुज़ाहमत करेंगे, तो वो लोग आपने सामने कर दिए और करारदाद रख दी, तो तब भी नहीं लड़े, अब भी सामने से हट गए और कह रहे हैं लड़ाई करेंगे। वज़ारत ख़ज़ाना वाला मामला देखिए, वज़ारत ख़ज़ाना 21 अरब रुपए के फंड्स नहीं दे रही। वज़ारत ख़ज़ाना एहसन इक़बाल की मिनिस्ट्री के लिए 77 अरब रुपए अप्रूव कर रही है जी। वज़ारत ख़ज़ाना लैपटॉप के फंड अप्रूव कर रही है, तरक्याती स्कीमें अप्रूव कर रही है। शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं वकीलों से कि कान में बताऊंगा पैसे कहाँ से आएंगे, वकला का कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, लेकिन इलेक्शन के लिए पैसे नहीं दे रहे। ये है सीधा सुप्रीम कोर्ट को तंग करने वाला काम। अच्छा, क्या मसला है सुप्रीम कोर्ट से? सुप्रीम कोर्ट कह रही है इलेक्शन कराओ, ये लोग कह रहे हैं नहीं कराएंगे। अब इलेक्शन कराएंगे तो मार पड़ेगी। अब ये चाहते ये हैं कि हमें निकाल दो अगर निकालना है तो बंदयाल साहब की अदालत के बारे में मैंने बार बार कहा है कि वो तहम्मुल से काम ले रहे हैं। उन्होंने पहले भी मौका दिया, अभी भी मौका दे रहे हैं, और अब जो हमने खबर का एक हिस्सा जो हुकूमती साइड था वो कवर किया जी। जो अदालती हिस्सा है उसमें क्या हुआ आज कि समाअत हुई। इम्तियाज सिद्दीकी साहब जो हैं उन्होंने दलाइल दिए और उन्होंने ये कहा कि ये चीफ जस्टिस से कहा जा रहा है कि वो अपने मतलब शेयर करें इख्तियारात, अपने इख्तियारात, अपना ऑफिस शेयर करें। तो चीफ जस्टिस अपना ऑफिस क्यों शेयर करें? अच्छा, जब चीफ जस्टिस के जो फैसले थे यही हुक्मरान इत्तेहाद पीडीएम के हक में आ रहे थे तो कोई मसला ही नहीं था। नजरिया ज़रूरत दफन कर दिया। अदालत ने बेहतरीन काम किया है। अदालत ने गैर आईनी अमल को होने से रोक दिया। अब अदालत रोक रही है तो अब तकलीफ हो रही है। यही 3 जज साहिबान जो थे इनका अज खुद नोटिस था, सिर्फ फैसला नहीं था, अज खुद नोटिस था। उसमें शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत बन गई तो अच्छा था। वो नजरिया की तकफीर उसकी वजह से तौहीन हो रही है, तौहीन उसकी वजह से हो रही है। ये अदालत के उस अज खुद नोटिस का नतीजा है कि अब ये लोग अदालत ही की तौहीन कर रहे हैं। ये वो आला लतीफ़ा है। शादी की तलाक की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? शादी। तो ये जो हुकूमत है ये ना होती तो ये हुकूमत तौहीन अदालत ना करती। अच्छा, जो सहाफ़ी हैं जो प्रो पीटीएम है जिसमें मतीउल्लाह जान है, उन्होंने कहा है कि शहरियों की पार्लियामेंट के खिलाफ मतलब जो किया जा रहा है ये गैर आईनी है और ऐलान जंग है ये।
اور طلعت حسین صاحب کہتے ہیں کہ اچھا متی اللہ جان صاحب نے ایک اور بات کی. متی اللہ جان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ گینگ آف ایٹ یہ جو 8 جج صاحبان ہیں اس کو ایک صحافی جو سپریم کورٹ کور کرتا ہے, ہائی کورٹ کور کرتا ہے اسلام آباد میں, جو کورٹ رپورٹر ہے, بیسیکلی کورٹ رپورٹر ہے, ایک اچھا صحافی ہے, لیکن اب وہ باقاعدہ پی ڈی ایم کی سائڈ لیتا ہوا وہ معزز عدالت کے 8 ججز کو کہہ رہا ہے یہ گینگ آف 8 ہے, یہ 8 کا ٹولہ ہے. تو یہ لینگویج جو میاں نواز شریف صاحب اکثر بولتے ہیں, فوجی ٹولہ, 8 کا ٹولہ, 4 کا ٹولہ, یہ متی اللہ جان صاحب. اور طلعت حسین صاحب کہتے ہیں کہ بقا کی جنگ کا آخری مارکا. یہ طلعت حسین صاحب میں بڑا ان کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سمجھتا تھا. ہم بڑا ہائی ریٹ کرتے تھے طلعت صاحب کو کہ طلعت صاحب جو ہیں وہ ہم جونیئرز کے لیے ایک مثال ہیں. لیکن پچھلے کچھ عرصے میں طلعت صاحب ایک تو یہ مثال نہیں رہے, دوسرا کیا کیا سامنے آیا, طلعت صاحب گئے تھے جنرل باجوہ کے پاس نوکری مانگنے. جو شاہد میں اطلاع کے کالم آئے تو یہ جنرل باجوہ صاحب کے پاس نوکری مانگنے گئے تھے. تو اب یہ ٹھیک ہے اس طرف کی سائڈ لے رہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ طلعت حسین صاحب لے سکتے ہیں کیونکہ یہ تو نوکری مانگنے بھی وہیں گئے تھے. حامد عید نے کہا ہے کہ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے, جانے نہ جانے گل نہ جانے باغ تو سارا جانے. ہاں میر صاحب کو میر یاد آ گئی. اب یہ جو میر صاحب بات کر رہے ہیں آپ دوسرے 7 ججز کو اٹھا لیجیے, تو تب کیا لوگوں کو نہیں پتا کہ وہ کیا سوچتے ہیں, تب کیا لوگوں کو نہیں پتا کہ ان کا بینچ بنا دیں گے تو کیا فیصلہ ہوگا, تب کیا لوگوں کو نہیں پتا کہ ان کا ٹلٹ کس طرف ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ تمام جج صاحبان سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان کا ٹلٹ ڈیفینیٹلی آئین کی طرف ہوگا. بالکل ہونا چاہیے. 90 روز میں انتخابات ہوں گے, اس سے وہ انکار نہیں کر سکتے. لیکن ابھی بھی آج بھی اعظم نذیر تارڑ صاحب نے وہ بات جو اطہر بن اللہ صاحب نے کی تھی وہ کی کہ ایک شخص کی انا اور ایک شخص کے فیصلوں کی بنیاد پر پارلیمان تحلیل کر دی گئی جو اس پارلیمان کا حصہ نہیں ہے. تو میں تو پوچھتا ہوں کہ فضل الرحمان سسٹم کا حصہ نہیں ہے, لیکن فضل الرحمان کی سربراہی میں پی ڈی ایم تحریک عدم اعتماد لے آئی اور تحریک عدم اعتماد کامیاب بھی ہوئی. تو ایک شخص جو پارلیمان کا حصہ نہیں ہے, سسٹم کا حصہ نہیں ہے, اس کے کہنے پر اگر تحریک عدم اعتماد ہو سکتی ہے تو عمران خان تو اس جماعت کے سربراہ ہیں جس کی صوبے میں حکومت ہے, اور 180 لوگ پنجاب میں تھے, اور انہوں نے کہا ہے, اور جو ڈاکیومنٹ ہے اس ڈاکیومنٹ پہ سگنیچر پرویز الہی کے ہیں. تو بالکل ٹھیک ہے, آپ تو آگے بیٹھے تھے رانا ثناء اللہ صاحب, عطا تارڑ صاحب کہ ہم نہیں ہونے دیں گے, لیکن ہو گیا تو منہ کی کھانی پڑی تھی. اچھا اگر مراد علی شاہ کو بلاول کہیں کہ آپ اسمبلی تحلیل کریں, ہمت ہوگی, مطلب مجال ہوگی کہ مراد علی شاہ نہ کریں؟ دیکھیں جو احکام آئے گا وہ منون عمل درآمد کے بعد ہمارے سامنے ہوگا, کوئی اس میں تبدیلی نہیں ہوگی. پاکستان پیپلز پارٹی نا جب ہم بات کرتے ہیں بار بار, وہ اس سسٹم میں ایک سرٹن اس کا اسٹیک ہے, اس اسٹیک سے آگے جاتا ہوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کو نہیں دیکھ رہا. یعنی اس وقت آزاد کشمیر میں بھی کوشش ہو رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنا لے, لیکن سسٹم میں پیپلز پارٹی کا ایک سرٹن اسٹیک ہے, سندھ کی حکومت اور مرکز میں کچھ سیٹیں, لیکن میں اس سے آگے جاتا ہوں نہیں دیکھ رہا. زرداری صاحب کہتے ہیں کہ وزیر اعظم تو بلاول ہی بنے گا, ہم بنا کے دکھائیں گے, لیکن مجھے یہ اتنا آسان نہیں لگتا کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس سینٹر میں پاور نہیں ہے. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل اس کی تاریخ مطلب اگلے ہفتے تک ملتوی ہو گئی ہے. انٹرسٹنگ ہے, 20 تاریخ ہے غالباً وہ کہ جب وقت مکمل ہو جائے گا اور یہ جو پارلیمان سے دوبارہ منظور ہو گیا ہے بل, یہ بل بن جائے گا قانون. تو اس کے بعد اس کی سماعت ویلڈ ہوگی؟ نہیں, اس سے پہلے ہی ہو جائے گی سماعت انشاءاللہ. اور جس طرح سے پارلیمنٹ عدالت پہ حملہ کر رہی ہے اس کا رستہ روکا جانا چاہیے. لوگ یہ کہہ رہے ہیں آج کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ تو ابھی بل ہے, یہ قانون بنے گا, منظور ہوگا, صدر دستخط کریں گے, نہیں کریں گے تو مدت مکمل ہونے پہ منظور ہوگا. تو قانون کو عدالت اٹھائے, پارلیمنٹ کے کام کو کیوں اٹھا رہے ہیں؟ آپ کو حسبہ بل تھا وہ یاد رکھنا چاہیے. پرویز مشرف کے دور میں ایم ایم اے کی حکومت میں خیبر پختونخوا میں عدالت نے اس کا راستہ روک دیا تھا. تو بڑا زور لگایا تھا کہ پریسیڈنٹ کیا ہے, قانونی نظیر کیا ہے. تو قانونی نظیر موجود ہے حسبہ بل کی صورت میں. جو کام عدالت کو کرنا تھا وہ عدالت نے کر دیا تھا, ہو گیا تھا. اچھا یہ وہ معاملہ ہے جو 3 دن تک ریپ اپ ہو جائے گا؟ مجھے لگتا ہے کہ ہوگا اور کرنا پڑے گا عدالت کو, وگرنہ یہ آ جائیں گے کہ قانون منظور ہو گیا ہے. اور اب آپ سنیے تو یہ منڈے, ٹیوزڈے, وینسڈے
तब तक ये मामला रैप अप हो जाएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, तारिक मतीन थे, गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा फरमाई। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।